हमारा वशत करेंगे पुत्रान का नगाय मरूची अपोजिशन एहतजाज हवाला तो वज़ीर आला आउसा दा रैली कशता पुत्रान बढ़ जाए मैं नामदारी ने बलूचिस्तान असम्बली अपोजिशन रोक नसरुल्लाह ज़हर साहब पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी सीनियर रहनुमा एजुकेशन का पुत्रान ज़हर साहब अस्सलाम वालेकुम। ज़हर साहब बहुत शुक्रिया, अल्लाह का एहसान, बहुत शुक्रिया ज़हर साहब हमारे प्रोग्राम में शरीक है। ज़हर साहब हमने देखा कि जो पिछले माली साल के बजट में आप लोगों ने बजट इजलास में बाइकाट किया, बजट की कॉपियाँ फाड़ दी, लेकिन इस दफ़ा बजट से पहले आप लोग सरापा एहतजाज हैं। तो अपोजिशन अरकान का कहना है कि इस दफ़ा भी जो अपोजिशन अरकान असम्बली उनको नज़रअंदाज किया गया है, अपोजिशन जमातों को बजट में एतमाद में नहीं लिया गया है। तो इस वक्त आज आपने एहतजाज किया, वज़ीर आला हाउस तक रैली निकाली, तो इसके अलावा आप लोग क्या मुतालबात हैं? तो क्या कोई यकीन दहानी कराएगी वज़ीर आला साहब? ऐसा कि आज मुत्तहिदा अपोजिशन के मेंबरान असम्बली 23 के करीब है, हमने सूबाई असम्बली से एहतजाजी रैली निकाली और हम जब रेड जोन में पहुंच रहे थे तो हमें रोका गया, हमारे दोस्तों के ऊपर हाथ डाला गया और हाथपाई हुई और फिर हम जो है ना आकर वज़ीर आला हाउस के सामने अभी हमारा धरना गुज़श्ता तकरीबन 6 घंटों से जारी है। हमारा सीधा सा मुतालिबा ये है कि हुकूमत एक नायल हुकूमत है। पिछले साल जो बजट पेश किया, वज़ीर आला साहब खुद कह रहे हैं उनका कि वज़ीर आला साहब तालके के लिए 10 अरब रुपए यानी 1000 करोड़ रुपए की तरक्याती स्कीमात है और उसके बदले मैं अपने हल्के का मिसाल देता हूँ। मेरे हल्के में महज 16 करोड़ रुपए दिए गए, कहाँ 1000 करोड़, कहाँ 16 करोड़ रुपए। ये अब फिर जा करके जितने भी वज़ीर आला है बाकी एसडीपी पर अपने अपने हल्कों के लिए अवाम उसके लिए वो तरक्याती स्कीमें तजवीज़ कर रही है, जबकि अपोजिशन के हल्कों को एक बार फिर नजरअंदाज किया जा रहा है। इसलिए हमने आज रैली निकाली और इसके अलावा हमारे हल्कों में मुसलसल मुदाखलत हो रही है। गैर मुंतखब लोग जिनका कोई ताल्लुक ना वो एमपीए है, ना सेनेटर है, ना एमएलए है, उनको नवाजा जा रहा है। उनके कहने पर करोड़ों रुपए के, अरबों रुपए की स्कीम दी जा रही है और वो मुसलसल हल्कों में मुदाखलत कर रहे हैं। और इसके अलावा जो कोरोना की सूरत हाल है, इस पे जो हुकूमत ने नाअहली दिखाई और फिर टिड्डी दल ने जो हमला किया है हमारे सूबे के गर्दनवा में मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में, उन्होंने वो तबाही जो है ना कर दी है। लिहाजा इस हवाले से अभी हमारा एहतजाज जारी है। तो लेकिन ज़हर साहब जो इस दफ़ा 110 अरब रुपए का तरक्याती बजट पेश किए जाने के इम्कानात हैं, तो शायद इस दफ़ा जो 2020 और 21 की माली साल की बजट है, इसकी पीएसडीपी में आप लोगों की हल्कों को जो आप लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, अपोजिशन अरकान के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि हमारे हल्कों को नज़रअंदाज किया गया, हमें सिर्फ 16 करोड़ रुपए दिए गए और कुछ ऐसे हुकूमती अरकान हैं जिन्होंने 9 अरब पिछले साल के माली बजट में अपने हल्कों पर लेके गए, लेकिन एक ज़र्रा बराबर काम भी नहीं हुआ। तो आपको नहीं लगता इस दफ़ा आप लोगों को थोड़ा बहुत मिलेगा, क्योंकि बजट पेश ही नहीं हुआ? नहीं, अभी तक कुछ नहीं है। आज भी हुकूमत कह रही है, अब इतनी नायल हुकूमत है कि वफाक में हमारे 35 बड़े मंसूबे जो है ना वो ड्रॉप हुए, ये आपको पता है, और अभी तक वो ड्रॉप है। और 200 अरब रुपए की जो हमारे स्कीमात थे जिनको वफाक ने दे अपने वो स्कीमात इस नायल हुकूमत की वजह से ड्रॉप हुए। कोई वहां पर वो हुकूमत कह रही वफाक के कोई कंसेप्ट पेपर जमा नहीं हुआ, कोई PC1 जमा नहीं हुआ। लिहाजा अभी जो है ना ये सुबह की हुकूमत ने यहाँ आकर के कह रहा हमारे स्कीमात जारी कर, ये हुकूमत का तो ये हाल है। दूसरी तरफ हमारी अपनी सूबाई बजट जो है ना वो भी सारे ये बंदरबात में मसरूफ है कि किस तरह इस बजट को जो है ना हुकूमती वज़रा के दरमियान बंदरबात किया जाए। तो लेकिन ज़हर साहब आप कह रहे हैं कि मुझे 16 करोड़ रुपए दिए गए पिछले साल के पीएसडीपी में, और जो गैर मुंतखब नुमाइंदे जिससे कि आप कह रहे हैं कि ना सेनेटर है, ना एमपीए, ना एमएनए, उनको भी फंड से नवाजा गया वज़ीर आला साहब ने। वज़ीर आला साहब दालबंदन में चागी में 9 अरब वहाँ के जो एमपीए हैं, जो CNW के मौजूदा वज़ीर हैं आरिफ मोहम्मद हसनी साहब, तो क्या उन हल्कों को जब बड़े पैमाने पर फंड दिए गए तो काम क्या हुआ है? वहाँ भी लोग जो हैं, काम तो कोई नहीं हुआ, इसलिए कि वो बंदरबात कर रहे हैं, वो करप्शन की खातिर ये सब कुछ है, काम तो नहीं हो रहा है ना।
جب ہم کہہ رہے ہیں کہ بابا ہمارے حلقوں کے عوام کا بھی حق ہے کہ ہمارے حلقے کے عوام بھی واٹر سپلائی ان کو چاہیے, ان کو روڈ چاہیے, ان کو ٹیوب ویل چاہیے, ان کو اسکول چاہیے, ان کو بیسک ہیلتھ یونٹ چاہیے, جب وہ ہمیں نہیں دے رہا ہے اور ہمارے حلقوں کو نظر انداز کر رہا ہے اور خود اپنی کرپشن کی خاطر آپ خود کہہ رہے ہیں کہ 9 ارب روپے کے اسکیمات دیے گئے, وہ بھی کاغذوں میں موجود ہے, پھر یہ سب جو ہے نا ان کے درمیان بندر بانٹ ہوگا. جب یہ فنڈ من پسند لوگوں کو دیے جا رہے ہیں, فنڈ کی بندر بانٹ ہو رہی ہے, تو اس پہ آپ لوگ آواز کیوں نہیں اٹھاتے؟ اسمبلی فلور پہ آپ اس کو جو ہے اس بات پہ ظاہر کریں کہ جن حلقوں کو اربوں روپے دیے جا رہے ہیں, 9 10 ارب روپے, وہاں بھی کام نہیں ہو رہا. جب کرپشن ہو رہی ہے تو کیا اپوزیشن کی ذمہ داری نہیں ہے کہ اس پہ احتجاجی تحریک چلائے, وزیر اعلیٰ صاحب کو قائل کرنے کی کوشش کریں؟ دیکھو ہم نے ابھی ہم کوشش کر رہے کہ ایک پارٹیوں کا اجلاس بلا لے, تمام پارٹیوں کا, تمام صوبے میں احتجاج کرے, تمام صوبے کے طول عرض میں سے کرے, جلوس نکالے, احتجاجی مظاہرے کرے, تاکہ اس حکومت کا پہیہ ہم جام کر سکیں. تو لیکن آج جو آپ نے احتجاج کیا تو اس میں آپ لوگوں کا ایک پرامن احتجاج تھا, تو یہ بھی کناتے ہیں ان کو بھی چھین لیا گیا, آپ لوگوں کے جو اشیاء کردنوش کی چیزیں تھیں یا پانی تھا ان کو بھی آپ چھین لیا گیا. یہ کس نے چھین لی اور کس کے کہنے پر آپ لوگوں کو جو ہے اس حق سے جو آپ کا رائٹ ہے احتجاج ہمارا حق تھا کہ ہم احتجاج کرتے, آئین نے ہمیں حق دیا ہوا ہے, بالکل دیا ہوا ہے, ہم کوئی زبردست مار کر یہاں بیٹھ رہے تھے, لیکن انہوں نے ہمیں یہاں پر انہوں نے جو ہے نا مداخلت کی, ہمارے معزز ممبران اسمبلی کو ٹکٹ دیے پولیس نے, اور ہم نے استحقاق کی تحریک بھی جمع کرا دی ہے, اور جو ہمارے وہ ہم نے کمبل وغیرہ منگوائے تھے وہ بھی نہیں چھوڑ رہے تھے, نہ پانی چھوڑ رہا تھا, نہ کوئی چیز نہیں چھوڑ رہا. تو لیکن آپ لوگوں کا ایک رائٹ ہے, آپ لوگ اراکین اسمبلی ہیں, آپ لوگوں اپوزیشن میں, اپوزیشن کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے, تو جب یہ سب کو چوراہے پولیس کر رہا ہے, انتظامیہ کر رہا ہے, تو وزیر اعلیٰ صاحب خاموش کیوں ہے؟ کیونکہ آپ وزیر اعلیٰ صاحب کے کلیگ ہیں, وزیر اعلیٰ کی کیا پرواہ ہے, وزیر اعلیٰ خود سلیکٹڈ بندہ ہے, اس کو جو ہے نا وہ منتخب نہیں ہے, اس کو لایا کیا ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ بہت بڑی زیادتی ہے وزیر اعلیٰ صاحب کر رہے ہیں؟ یقیناً وزیر اعلیٰ صاحب ان انجام تمام جرائم میں برابر کی شریک ہے, وہ یہ سب کچھ کر رہا ہے, وہ سلیکٹڈ بندہ ہے, وہ الیکٹڈ نہیں ہے, لہٰذا ان کو کیا پرواہ ہے, وہ بیٹھا ہوا ہے شیشے کے محل میں اور ہم باہر روڈ پہ بیٹھے ہوئے. بہت بہت شکریہ نصر اللہ زہرے صاحب نے ٹائم نکالا ہمارے پروگرام میں شریک رہے. برادر چاروں کا نصر اللہ زہرے صاحب سینئر رہنما پختونخوا ملی عوامی پارٹی رکن صوبائی اسمبلی اپوزیشن رکن نہیں آگا پتران کا نائی بشک ہمیشہ کے ما احتجاج کتا مروچی وزیر اعلیٰ اس دیما نندانک جتا زارشانی درشان کتا روان کچھ تو پولیس اور انتظامیہ کستے میں گما زورا کی کتا میں جو ہستے چیرے دری یا دومینی مگا کنات کے ہستا انتظامیہ پچ گپتگاں یا ورگی چیز آپ اہم انتظامیہ نے مگا مارا چی پچ گرگ بودتگاں پرامن احتجاج میں حق کے میں رائٹ ہیں, بلی شب باوجود کے ہستے حکومت مارا رائٹ دیا گا نا یہ پچ گرگائیں, تو اپوزیشن جماعت کے ہستے پمیش کا احتجاج کرنے گا یعنی بشک ہمیشہ گستگی سالہ ہوتی کہ مالی سال بجٹ پیش کنک بودتا, اپوزیشن اراکی نظر انداز کنک بودتگاں, اپوزیشن الکا گیشتر کم پیسہ دیا بودتا حکومتی اراکین کے ہستا یا چیزیں وزیر یا ایم پی اے کے ہستا, حکومتی وزیر اعلیٰ صاحب من پسند ایم پی اے یا وزیر اعلیٰ کے ہستے یہاں گیش پیسہ چاگی دالبندن کے ہستے یہ ایک ماسٹر پلان ہے جوڑ کرنا بودتا کہ یا ایک ماسٹر سٹی جوڑ کرنا بھی ایک بلش باوجود کے ہستے مروچی چاگی 6 صورتحالیں میں دیمائیں یا دالبندن کے ضلع ہیڈ کوارٹر ہیں اودھ ایچ وارڈن ڈیولپمنٹ نے آپ یا دیکھیں بنیادی سہولیات مردم محروم, تو یک رندی پدا وزیر اعلیٰ صاحب موجودہ بجٹ یک مزنی بجٹ یا قصہ دیا کہ کوششہ کنگائیں, تو پمیش کا اراکین اسمبلی خصوصاً اپوزیشن اراکین سراپا احتجاج بریک زوری پداش میں عظمت ساڑی میں گیشنگ کا پتران کریں نواب کیر بخش مری ہے سال روچے بابتا کہ یک بلوچ سیاست تھا مزن شخصیتی بتا آئیے کردار بابتا گیشنگ کا پتران کریں بریک اپ